हमारे हर घर में डिप्रेशन की एक अलहदा से पहचान, एक अलहदा से उसकी तारीफ़ है। अगर बेटे को हो जाए तो इमोशनल ब्लैकमेलिंग का नाम दिया जाता है, और अगर किसी बहू को डिप्रेशन हो जाए तो उसे माँ का सिखाया हुआ ड्रामा कहा जाता है। जहाँ आज भी शुगर का इलाज किसी शहद या हेपेटाइटिस का इलाज जो है वो किसी कबूतर से किया जाता हो, वहाँ डिप्रेशन जैसी पेचीदा बीमारी को समझ पाना या इससे बाहर निकलना या इसको हैंडल करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। इतना ही मुश्किल है जितना कि लोग हमें अपने बच्चों की, अपनी फैमिली की, अपनी बेगम की, अपने माँ बाप की, अपने मुलाजमों की, इवन हमें हर जगह पर एक समझदार इंसान होने के नाते डिप्रेशन आखिर है क्या। हम रोज़मर्रा में कहीं ना कहीं इसका नाम भी सुनते हैं और कहीं ना कहीं सोशल मीडिया पर हमें ये पढ़ने को, दिखने को मिल जाता है। लेकिन क्या कभी हमने अपने रवैयों को गौर किया कि कहीं हम डिप्रेशन का शिकार तो नहीं? क्या हमने कभी अपने इर्द गिर्द अपने घर वालों का, अपने दोस्तों का मुआवजा करने की कोशिश की कि कहीं वो डिप्रेशन का शिकार नहीं? या अगर किसी ने हमसे कोई ऐसी वैसी बात कह दी जो कि हमें पसंद ना आई, तो हमने बजाय उसको दिल पे लेने के कभी ये सोचा कि आखिर ये क्या मसला है, कहीं ये आदमी, ये शख्स किसी वजह से भी डिप्रेशन का शिकार तो नहीं? तो आज की वीडियो में हम डिप्रेशन को लेकर ही बात करेंगे कि डिप्रेशन असल में है क्या और इससे हम कैसे हैंडल कर सकते हैं और किस तरह से सेफली इस सिचुएशन से, क्योंकि डिप्रेशन जो है वो एक दिमागी कैफियत का नाम है, उससे बाहर आ सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, बहुत ज़्यादा आपके लिए इन्फॉर्मेटिव है और अगर आपको पसंद आए तो इसको अपने दोस्तों के साथ भी लाजमी अपने शेयर करना है। तो चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। हमारे हर घर में डिप्रेशन की एक अलहदा से पहचान, एक अलहदा से उसकी तारीफ़ है। अगर बेटे को हो जाए तो इमोशनल ब्लैकमेलिंग का नाम दिया जाता है, और अगर किसी बहू को डिप्रेशन हो जाए तो उसे माँ का सिखाया हुआ ड्रामा कहा जाता है। अगर माँ बाप को डिप्रेशन हो जाए तो उन्हें बुढ़ापे का सठियाना कहा जाता है, और अगर किसी मुलाजम को हो जाए तो उसे काम चोर का ताना दिया जाता है। निहायत अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि हमारा मुआशरा सेहत और तिब के हवाले से बहुत ज़्यादा गुमान और गुमराही का शिकार है। जहां आज भी शुगर का इलाज किसी शहद या हेपेटाइटिस का इलाज जो है वो किसी कबूतर से किया जाता हो, वहां डिप्रेशन जैसी पेचीदा बीमारी को समझ पाना या इससे बाहर निकलना या इसको हैंडल करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। इतना ही मुश्किल है जितना कि लोगों को ये समझाना मुश्किल है कि जिस तरह शुगर और दूसरी बीमारियां होती हैं, वैसे ही ये भी एक बीमारी है, ये एक ज़हनी कैफियत है। जिस तरह शुगर के दौरान जो है इंसान में इंसुलिन बनना बंद हो जाती है, सेम इसी तरह डिप्रेशन में भी इंसान के दिमाग में बहुत सारे जो है न्यूरो ट्रांसमीटर होते हैं, न्यूरो ट्रांसमीटर जो जिनका तवाज़ुन जो है वो बिगड़ जाता है। तो जिसके नतीजे में इंसान जो है वो डिप्रेशन में चला जाता है। उसे ऐसा लगता है कि जैसे दुनिया में उसकी अब कोई जगह नहीं, दुनिया में उसे कोई खुशी नहीं, किसी भी काम में उसका दिल नहीं लगता, या बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ा हो जाता है, बहुत ज़्यादा नींद आती है या बिल्कुल भी नींद नहीं आती, और अपने बारे में गुमान ये करता है कि शायद मैं फ़ायदेमंद नहीं, शायद मैं सूदमंद नहीं, अपने आप में कॉन्फिडेंस नहीं रहता और ख़ुदकशी के ख़यालात वगैरह आने लगते हैं, या बिला सबब जो है वो रोने को जी चाहता है, किसी से आंखें ना मिला पाना। देखें, ये छोटे छोटे सिम्टम्स होते हैं, इनको पकड़ना पड़ता है, इनको समझना पड़ता है, इनको अंडरस्टैंड करना पड़ता है, तब जाके हम समझते हैं कि हम डिप्रेशन का शिकार हैं और अब इससे हमें बाहर निकलना है। एक सर्वे के मुताबिक पाकिस्तान में 35% लोगों में डिप्रेशन पाया गया है, जिनमें अक्सरियत ख़वातीन और कम तालीम याफ्ता लोगों की है। ख़ानदानी रवैये, माशरती पाबंदियाँ, कम तालीम, माली वसाइल की कमी और आसपास बढ़ती हुई इंतहा पसंदी वो अवामिल हैं जो इस खुद ब खुद होने वाली बीमारी को बढ़ावा देते हैं। और बस फिर ताबूत में किसी आखिरी कील की तरह एक हिट की ज़रूरत होती है, और वो हिट जो है वो किसी इम्तिहान में नाकामी हो सकती है, वो किसी को नौकरी से जवाब हो सकता है, किसी की महबूब की बेवफाई हो सकती है, या बड़ों की डांट टिपट हो सकती है, जो कि एक नॉर्मल इंसान के लिए रोज़मर्रा की बात होती है, लेकिन डिप्रेशन के मरीज़ के लिए वो मौत का सबब बन सकती है और ख़ुदकशी करने तक जो है वो उस मरीज़ को पहुंचा सकती है। मैंने अक्सर देखा है कि जब भी हम डिप्रेशन की बात करते हैं तो हमें 5 टाइम नमाज या अल्लाह तौबा की हदायत देकर चुप करवा दिया जाता है।
دیکھیں جس طرح دوسری بیماریوں کی طرح جیسے شوگر ہے یا کینسر ہے، جب آپ ان کے ٹیسٹ کرواتے ہیں تو آپ کے ٹیسٹ میں کچھ نہیں آتا، لیکن یہ بیماریاں ہیں اور آپ جو ہے وہ شوگر کی دوائی بھی لے رہے ہوتے ہیں اور ساتھ ساتھ اللہ سے دعا بھی کر رہے ہوتے ہیں کہ اللہ پاک جو ہے آپ کو صحت و تندرستی عطا فرمائے۔ اسی طرح جب ہم ڈپریشن کی بات کرتے ہیں تو ہمیں فوراً سے چپ کروا دیا جاتا ہے، ہمارے معاشرے میں یہ کنسیپٹ ہی نہیں کہ یہ بھی ایک بیماری ہے۔ ہمیں بس یہ کہا جاتا ہے کہ جی آپ دین سے دور ہیں اس وجہ سے آپ کو ڈپریشن ہے، آپ جو ہے آپ نماز نہیں پڑھتے تو آپ کو اس وجہ سے ڈپریشن ہے۔ نو ڈاؤٹ کہ نماز پڑھنا اور اللہ کا جو ہے وہ ذکر کرنا انسان کے دلوں کو سکون دیتا ہے، لیکن اس کو بیماری کی طرح ٹریٹ کرنا چاہیے اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی کونسلنگ بہت زیادہ ضروری ہے اور ساتھ میں اس کی میڈیسن یا احتیاط جو ہوتی ہیں وہ بہت ضروری ہیں، اور اس کے ساتھ پھر آپ جب نماز یا اللہ کا ذکر کریں گے تو زیادہ مفید ہوگا۔ دیکھیں نا بہت ساری بیماریاں ہوتی ہیں، تو پھر کیا ہم جو ہے وہ دوا دارو کرنا یا کونسلنگ کرنا چھوڑ دیں، صرف نماز روزے پہ جو ہے ہم رہ جائیں؟ ایسا نہیں ہے۔ نماز اپنی جگہ پہ ہے، روزے اپنی جگہ پہ ہیں، عبادت اپنی جگہ پر ہے، لیکن بیماری کو بیماری سمجھنا یہ بہت ضروری بات ہے۔ ہمیں اپنے بچوں کی، اپنی فیملی کی، اپنی بیگم کی، اپنے ماں باپ کی، اپنے ملازموں کی، ایون ہمیں ہر جگہ پر ایک سمجھدار انسان ہونے کے ناطے اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے کہ کوئی بھی رویہ جب ہم سے کر رہا ہے تو اس کے پیچھے ریزن کیا ہے، تو ہم اس کو کونسلنگ کریں اور پیار سے ان چیزوں کو سمجھائیں تو ہم جو ہے بچا سکتے ہیں اپنے بہت سارے قیمتی رشتوں کو کھونے سے۔ اچھا، اب بات کر لیتے ہیں کہ اگر آپ محسوس کرتے ہیں کہ آپ کا کوئی عزیز و قریب یا آپ خود کسی ذہنی کیفیت میں مبتلا ہیں، جیسا کہ میں نے سٹارٹ میں بھی آپ کو بتایا کہ یا آپ بہت زیادہ سوتے ہیں یا آپ کو نیند نہیں آتی یا آپ کسی سے آنکھیں نہیں ملا پاتے یا اپنے آپ کو محسوس کرنا کہ میں کسی کام کا نہیں ہوں، سود مند محسوس نہ کرنا یا کسی بھی کام میں دل نہ لگنا، خوشی محسوس نہ کرنا، اگر آپ کو اس طرح کا ماحول، چڑچڑا ماحول مل رہا ہے کہیں پہ یا اپنی ذات کے اندر مل رہا ہے تو آپ کو سب سے پہلے کیا کرنا چاہیے؟ اس سے نکلنے کے لیے آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ سب سے پہلے آپ یہ دیکھیں کہ آپ اکیلے اس دنیا میں اس چیز سے گزارا نہیں کر رہے جو کہ آپ کے حالات ہیں۔ دیکھیں کوئی ایک وجہ ہوتی ہے نا، بعض لوگ کا جو کوئی قریبی اگر اس دنیا سے چلے جائے تو تب ڈپریشن میں آ جاتے ہیں، یا پھر ایسا ہوتا ہے کوئی بے وفائی کر جائے جب جو ہے وہ ڈپریشن میں آ جاتے ہیں، یا کوئی بھی ایسے عوامل ہو سکتے ہیں جب آپ ڈپریشن میں آ سکتے ہیں۔ تو آپ نے پہلے یہ دیکھنا ہے کہ آپ اکیلے نہیں ہیں، اس دنیا میں آپ کے غم سے بڑے غم ہیں۔ آپ اس چیز کو انالیسس کریں اور آپ جو ہے سب سے پہلے اس چیز کو انالیسس کریں کہ مجھ سے زیادہ بھی لوگ غمگین پھر رہے ہیں۔ اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کو گننا شروع کریں، دیکھیں شکر کی نعمتوں کو، دیکھیں آپ جو ہے جو اللہ نے آپ کو مال دیا اس کو گننا شروع کریں کہ اللہ نے آپ کو مال دیا ہے، پھر اللہ نے آپ کو صحت دی، اس پہ شکر ادا کریں، آپ کو آنکھیں دی، شکر ادا کریں، سننے کی طاقت دی، شکر ادا کریں، بولنے کی طاقت دی، شکر ادا کریں، آپ کو 4 لوگ عزت دار کہتے ہیں، شکر ادا کریں، آپ کے بھائی ہیں، شکر ادا کریں، آپ کے ماں باپ زندہ ہیں، شکر ادا کریں۔ دیکھیں مطلب کہ جتنی بھی خیر کی چیزیں ہیں آپ اللہ کی رحمتوں کو گننا شروع کریں۔ یقین کریں مایوسی اور ڈپریشن نام کی کوئی چیز آپ کے آس پاس نہیں رہے گی۔ پھر ان لوگوں میں اٹھے بیٹھیں کہ جو کہ خوش رہتے ہیں یا خوش رہنا چاہتے ہیں، مطلب کہ آپ اپنی ایج سے چھوٹے لوگوں میں بھی بیٹھیں، مطلب کہ آپ اپنوں سے چھوٹے جو ایج کے لڑکے ہیں، ینگ ایج ہیں، وہاں پہ بیٹھیں، یا آپ اپنے سے چھوٹوں میں جب بچوں میں بیٹھیں گے تو آپ کو خوشی کا احساس ہوگا کیونکہ وہ دل کھلے ہوتے ہیں، وہ مسکرا رہے ہوتے ہیں، تو آپ بھی مسکرائیں گے اور ڈپریشن کی حالت سے ضرور نکل آئیں گے۔ اپنے کسی ایسے دوست یا اپنے زندگی میں کوئی ایسا فرد ضرور رکھیں کہ اگر آپ کسی ذہنی کیفیت میں مبتلا ہوں تو اس کے ساتھ شیئر کریں۔ یہ ویڈیو آپ سب کے لیے بہت زیادہ انفارمیٹیو ہے کیونکہ اس میں کچھ پوائنٹس میں نے آپ کو بتائے ہیں کہ ڈپریشن کی علامت کیا ہے اور آپ نے کیسے نکلنا ہے۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔